बजाएं अपने खुदावन के लिए। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। अपने साथ वाले से कहें, आज खुदावन हमें बरकत देने को है। फिर से कहें, क्या आपको पता है आज खुदावन हमें बरकत देने को है? बेटे इसको थोड़ा सा उधर कर सकते हैं हम? थोड़ा सा बस। That's it. It's okay. हालेलुया। खुदावंद भला है और खुदावंद बहुत अच्छा चरवाहा है। वो जानता है कि उसको आज भेड़ खाने को खोलना है सुबह, और उसको किस चरागाह पर लेकर जाना है, किस चश्मे से पिलाना है। आमीन। खुदावंद जो है वो सारी चीजें जो हमें नजर आती हैं उनसे कहीं बेहतर है। हालेलुया। इसलिए हम जब लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं जुबान दानी में, हम खुदा को डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। जुबान में हम खुदा को बयान करने की कोशिश करते हैं, तो जो जो लफ्ज़ जिधर फिट होता है हम वो करते हैं, लेकिन खुदा उससे भी कहीं भला है। आमीन। खुदा उससे भी कहीं भला है और बड़ा है, लेकिन क्योंकि ज़ुबान लिमिटेड है तो हम अपना इजहार जो है वो लिमिटेड करते हैं। इसलिए कई दफ़ा लोगों ने तारीफ़ करनी हो तो वो कह रहे हैं कि मेरे पास अल्फाज नहीं है। हाँ, क्योंकि ज़ुबान जो है वो लिमिटेड है, वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन जो रूहानी लैंग्वेज है वो इससे बियॉन्ड है। आप मेरे साथ हैं। आज खुदावन हमें कुछ नया, कुछ वंडरफुल सिखाएगा। आप रेडी हैं इस चीज़ के लिए? आप रेडी हैं? जेंसी रेडी है? जेंसी मेरी तरफ देखो। क्या क्या कहूँ इसको मैं अभी? हाँ, उसको क्या समझ आएगी है? हालेलुया। हालेलुया। अच्छा सुने, आप मेरे साथ हैं। खुदावन बहुत भला है और खुदावन बहुत अजीम है और खुदावन रूह है। लेकिन जब हम ज़मीन पर रहते हैं तो ज़मीन पर ज़ुबानें हैं, और ज़ुबानें चीज़ों को डिफ़ाइन करती हैं। और आपने सुना होगा कोई ज़ुबान जो है वो बहुत गहरी है और कोई ज़ुबान जो है वो उसमें उसका लफ्ज़ नहीं है। कुछ चीज़ों की हमें उर्दू में समझ नहीं आती, इंग्लिश में ज़्यादा समझ आती है। कुछ के लिए इंग्लिश के लिए अच्छा लफ्ज़ नहीं है, उर्दू का अच्छा लफ्ज़ है। आप मेरे साथ हैं? इसी तरह जो भी चीज़ रूह में इंसान को नज़र आती है उसको वो अपनी ज़ुबान में एक नया लफ्ज़ देता है, और ज़ुबान तरक्की करती जाती है और ज़ुबान जो है वो कम भी होती चली जाती है। आप मेरे साथ हैं? तो ज़ुबानें जो हैं वो रूहानी चीज़ों को जिस्म में बयान करने के लिए इस्तेमाल होती हैं। आमीन। ज़ुबानें जो हैं वो रूहानी आलम को जिस्म में बयान करने के लिए इस्तेमाल होती हैं। और हम जानते हैं कि हर एक चीज़ जो है वो रूह से निकली है, रूह से आई है। लेकिन ज़ुबान से जो है वो उसको एक नाम दिया जाता है कि ये चीज़ है, और उसको राइज किया जाता है। आमीन।
اور احساسات کو نام دیا جاتا ہے, اور کئی جگہ پر کہا جاتا ہے کہ بس ابھی زبان میں جگہ نہیں رہی اس احساس کو بیان کرنے کی, جس کے لیے ہم پھر بہت کا لفظ استعمال کرتے ہیں. بہت, بہت برا, اور بہت کے آگے ہمیں کوئی لفظ نہیں ملتا. ہلیلویا, آپ میرے ساتھ ہیں. اور بہت کے بعد ایک ساتھ ایک اور بہت لگا لیں تو ہم اس کی گہرائی کو بیان کیا جا سکتا. آپ میرے ساتھ ہیں. ہلیلویا, ہلیلویا. خداوند ہمیں ہماری بیس بنا رہا ہے, کسی سائڈ پر لے کر جانے, آج ایک نئے پانی کی طرف لے کر جا رہا ہے خداوند بھیڑوں کو. ہلیلویا, یسوع کے لیے تالیاں بجائیں کلیسیا. خوشی سے اس پانی کی طرف بڑھیں جو خداوند نے آج ہمارے واسطے رکھا ہے. ہلیلویا, ہلیلویا. اسی واسطے خداوند کے لوگ جو ہیں وہ بیان نہیں کر سکتے ان چیزوں کو جو خداوند ان کی روح میں کرتا ہے. لیکن وہ بہت سا کلام جو بولتے ہیں وہ ان کی روح کی گہرائی کو ظاہر کر رہا ہوتا ہے کہ خدا ان کے ساتھ کیسا رہا ہے. اس وجہ سے جو ہمارا تعلق ہے اور ہمارا خدا کے ساتھ بولنا ہے اور ہمارا گانا ہے وہ زبان سے کہیں گہرا ہے. آپ میرے ساتھ ہیں. ہمارا گانا, ہمارا پرے کرنا زبان سے کہیں گہرا ہے. ہم کچھ بھی اچھے اچھے الفاظ بھی بولتے رہیں تو شاید ہم نے روح کو نہ چھوا ہو, ہم نے خداوند کو نہ چھوا ہو, لیکن شاید ہم نے خاموشی میں خداوند کو چھو لیا ہو. ہلیلویا. شاید ہم نے بہت اچھے الفاظ اور بہت اچھا چناؤ اور بہت اچھا لہجہ استعمال نہ کیا ہو. اب میرے ساتھ ہیں. شاید ہم نے بہت اچھا لہجہ, بہت اچھے الفاظ کا چناؤ, بہت اچھی چیزوں کا استعمال نہ کیا ہو, لیکن ہماری روح جو ہے وہ خداوند کے ساتھ لنکڈ ہو. اور جیسے حنا جو تھی وہ دعا کرتی تھی اور ایلی اس کو دیکھتا تھا اور وہ کہتا تھا کہ اس کے ہونٹ صرف ہلتے تھے اور وہ آنسوں کے ساتھ روتی تھی. اس نے کوئی نائس پریئر نہیں کی. اسی طرح پولس رسول بھی کہتا ہے کہ میں حکمت کی لبھانے والی باتوں کے ساتھ آپ کے پاس نہیں آیا, بلکہ اس کلام کے ساتھ جو اپنے اندر قوت, پاور رکھتا ہے. ہلیلویا. اس لیے کلیسیا روحانی چیزیں جو ہیں وہ جسم کی نہیں ہے. جسم صرف ان روحانی چیزوں کو ڈیفائن کرنے کا ذریعہ ہے. لیکن روحانی چیزیں ہیں. آمین. زبانیں جو ہیں وہ تخلیق ہوئی ہیں. جن لوگوں کا اینجلز کے ساتھ انکاؤنٹر ہوا ہے وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ اینجلز کے آپ ہونٹ ہلتے ہوئے نہیں دیکھیں گے. وہ تھاٹس میں بات کرتے ہیں. وہ آپ سے بات کر رہے ہوں گے لیکن ان کی آواز نہیں آ رہی ہوگی, ان کے ہونٹ نہیں ہل رہے ہوں گے, لیکن وہ آپ سے بات کر رہے ہوں گے. آمین. اسی طرح جو خداوند کے ساتھ احساسات ہیں, خداوند کے ساتھ باتیں ہیں, وہ روح کی ہیں. وہ اور ہماری روح میں جانے کی جو کھڑکی ہے وہ ہمارا دل ہے, ہمارے احساسات ہیں. آمین. ہمارے اندر کی چیزیں جو ہیں جو باہر کی چیزوں سے کنیکٹ ہوتے ہیں. آپ میرا ہاتھ دیکھ سکتے ہیں
لیکن آپ میرے اندر کی خوشی نہیں دیکھ سکتے. وہ تبھی آپ کو پتہ چلے گی اگر میں اپنے جسم سے ظاہر کروں, میں مسکراؤں تو آپ کو پتہ چلے گا. ہاللیلویا. اسی طرح جو روحانی چیزیں ہیں وہ چھپی ہوئی ہوتی ہیں, وہ آپ کے اندر ہوتی ہیں, لیکن اس کو ہم جب بیان کرتے ہیں تو اپنے جسم سے, اپنی باڈی سے کر رہے ہوتے ہیں, اور ان کو الفاظ سے بیان کر رہے ہوتے ہیں. لیکن الفاظ بہت چھوٹی چیز ہوتی ہے خداوند کو بیان کرنے کے لیے. ہاللیلویا. میں نے کہا الفاظ جو ہے بہت چھوٹی چیز ہوتی ہے خداوند کو بیان کرنے کے لیے. ہر ایک چیز جو ہے وہ کم پڑ جاتی ہے خداوند کے شایان اس کی پرستش کرنے کے لیے. جب ہیکل بنائی گئی تو آپ کو پتہ ہے ہزاروں میوزیشنز لائے گئے, ہزاروں. اور کیسے اس کے اندر آیا کہ میوزیشنز ہونے چاہیے؟ ہاں, خدا کے لیے گانے اور بجانے والے. خداوند روحانی چیزوں کو جو ہے وہ ہم پر ظاہر کرتا ہے کہ یہ چیزیں جو آسمان پر ہیں وہ زمین پر رائج ہوں. ہاللیلویا. آسمانی چیزیں, آسمانی لینگویج, آسمانی چیزیں جو ہیں وہ زمین پر رائج ہوں. تو ہمارے ہونٹوں سے زیادہ, ہمارے بولنے سے زیادہ خداوند اندر کی چیزوں پر زیادہ زور دیتا ہے, دیکھتا ہے. کیونکہ جب ہم بولتے ہیں تو وہ لوگوں کو سنائی دیتا ہے, لیکن خدا کو اندر دل کی آواز سنائی دیتی ہے. آپ میرے ساتھ ہیں؟ خدا کو جو ہے وہ دل کی آواز سنائی دیتی ہے, اور جو دوسری ساؤنڈ ہے وہ لوگوں کے لیے. کیونکہ جب ہم خداوند کو اگر ڈھونڈنا شروع کریں, ہم ایک سیارے میں جائیں, ایک یونیورس میں جائیں, اس سے اگلی یونیورس میں جائیں, اس سے اگلی میں جائیں, اس سے اگلی میں جائیں, کہیں پہ بھی آپ کو خدا نظر نہیں آئے گا. لیکن خداوند کو اگر ہم نے خداوند کو ملنا ہو تو ہم اندر کے راستے جاتے ہیں. ہاللیلویا. تم مجھے پکارو گے تو میں تمہیں جواب دوں گا, اور گہری گہری اور بھید کی باتیں جنہیں تم نہیں جانتے تمہیں بتاؤں گا. ہم خداوند کو جب ملنے جاتے ہیں تو وہ اندر کے راستے جاتے ہیں. ہاللیلویا. آج خداوند ہمیں ایک اندر کا راستہ بتائے گا جو اس کے پرسن کا ہے. ہاللیلویا. جب ہی انسان جو ہے وہ تخلیق ہوا اور زمین میں رہنا شروع ہوا, اور اس کی سویلائزیشن, اس کی ثقافت جو ہے وہ پروان چڑھنا شروع ہوئی, تو جو خدا کی نیچر, خدا کی شبیہ تھی جو خدا نے انسان کو دی تھی, وہ بھی پروان چڑھنا شروع ہوئی. تو آدم اور حوا میں ہم خدا کی مکمل شخصیت کی عکاسی جو ہے وہ پروان چڑھتی ہوئی نہیں دیکھ سکتے. لیکن جب اس کا بچے پیدا ہوئے, قائن اور حابل پیدا ہوا, تو قائن اور حابل کو کس نے بتایا کہ وہ قربانی خداوند کے حضور لے کر جائے؟ آپ میرے ساتھ ہیں؟ ہاللیلویا. قائن اور حابل کو کون سی چیز نے آ کے کہا کہ بیٹے یہ قربانی کرتے ہیں خداوند کے حضور میں, اور پھر وہ قبول کرتا؟ وہ روح سے چیزوں کو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر رہے تھے. آمین. روح انہیں سکھا رہا تھا اور خدا انہیں گائیڈ کر رہا تھا. ان کی جو روح ہے جو خدا کی عکاسی کرتی ہے, وہ ان کو بتاتا ہے کہ یہ کام تم نے کرنا ہے, یہ کام تمہیں کرنا چاہیے, ایسے تمہیں کرنا چاہیے. اور اس کے بعد جو ہے وہ بدی بھی بڑھتی گئی, اور کہیں کہیں خدا کی شبیہ جو ہے وہ نظر آنا شروع ہوئی. اور کلام میں لکھا ہوا ہے کہ ایک بادشاہ نمودار ہوا جس کا نام نمرود تھا, اور اس نے اپنا بہت نام کیا. ایسا ہی ہے. آپ میرے ساتھ ہیں؟ تو لوگ بادشاہ بھی بننا شروع ہو گئے.
हाँ, सब आसानी से रहो, खेती बाड़ी करो, खाओ पियो, बादशाहत की क्या जरूरत है? तो एक बंदे के ज़हन में आया कि क्यों न इन सब पर बादशाह हुआ जाए। हालेलुया, तालियां बजाएं खुदावंद के लिए। आज खुदावंद हमें कुछ बख्शना चाह रहा है यीशु मसीह के नाम से। आज खुदावंद हमें कुछ बख्शना चाह रहा है यीशु मसीह के नाम से। तो नमरूद जो था वो बहुत बड़ा बादशाह हुआ। तो कौन सी चीज है जो उसको उसने उसके अंदर जो है वो डाला कि एक बादशाह होना चाहिए, उसकी राया होनी चाहिए। और जब बादशाह का नाम आता है, जब बादशाह का नाम आता है तो ज्यादातर जो है वो हमारा जहन में बुरा ख्याल आता है कि कंट्रोल करने वाला। ऐसा ही है, बादशाह के लिए हमारे जहन में आता है कि कंट्रोल किया जाना। मैं आपको बताऊं कलीसिया, हर एक चीज अच्छी है, लेकिन शैतान ने हर एक चीज को बुरा किया है। गुनाह ने हर एक चीज को बुरा किया है। हर एक चीज को मैनिपुलेट किया गया है, वर्गलाया गया है, हर एक चीज को मिस यूज किया गया है। आमीन। आपकी जिंदगी में बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जिनका नाम ही जो है वो हमें बुरा समझाया गया है, लेकिन शैतान ने ये हर एक चीज को मैनिपुलेट किया। हालेलुया। मैं आपको बताऊं, शैतान मैनिपुलेट करता है हर एक चीज को, और वो झूठ और उसका गलत इस्तेमाल बताता है। इसका गलत इस्तेमाल होना चाहिए। खुदा ने जो पेड़ लगाया था नॉलेज का, वो खुदा ने अच्छाई के लिए लगाया था, लेकिन शैतान ने उसका मिस यूज कराया। इसी तरह जो जो चीज खुदा ने बख्शी है, दी है, शैतान जो है वो उसका मिस यूज कराता है, और हमें लगता है कि ये चीज इतनी खराब है, ये चीज ऐसी है, ये चीज ऐसी है। इसलिए बादशाह के लिए हमारा जो जहन बना हुआ है वो ऐसा ही बना हुआ है कि एक शख्स है जो सबको कंट्रोल करता है और सारे जो हैं वो उसके गुलाम होते हैं। और आजकल भी बादशाहत को बुरा समझा जाता, और आजकल नई रीत आई है डेमोक्रेसी की कि सब लोग डिसाइड करें कि कौन हम पर हुकूमत करेगा। मैं आपको बताऊं, डेमोक्रेसी जो है या जो आजकल रवायत हमारे इर्द गिर्द नजर आती है वो भी बाइबली नहीं है। मैं आपको बताऊं बाइबली क्या है? बादशाहत। मेरे साथ हैं, बादशाहत बाइबली है, लेकिन शैतान ने उसको बुरा कर दिया, उसको दागदार कर दिया, और वो कहते हैं कि बादशाहत नहीं होनी चाहिए, बादशाह नहीं होना चाहिए। लेकिन आपको पता है बादशाहत जो है वो आसमानी है, वो रूहानी चीज है। हालेलुया। नमरूद को कैसे पता चला कि किसी को बादशाह होना चाहिए? क्योंकि उसके अंदर जो था वो एक बादशाह का रूह था। आमीन। उसके अंदर जो था वो खुदा की नेचर, खुदा की शबीह थी, और उस खुदा की शबीह की एक चीज उसमें हाईलाइट हुई जो बादशाहत की थी। मैं फिर से बता रहा हूं आपको, शैतान जो है, दुश्मन जो है, वो हर एक चीज को दागदार करता है और हम कहते हैं ये चीज बुरी है। आपको पता है जो टैटूज हैं वो भी रूहानी है और आसमानी है।
हालेलुया. मैंने टीचिंग क्लास में ये सिखाया हुआ है बच्चों को, टैटूज जो है वो रूहानी है, वो आसमानी है, लेकिन शैतान ने उसको, वो इतने रूहानी है कि शैतान ने उसको मिसयूज करना शुरू कर दिया और हम कहते हैं कि ये बुरी चीज है. अब मुकाशवा की किताब में पढ़ो, लिखा हुआ है कि उसकी रान पर लिखा हुआ है कि बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद. उसकी थाई पर लिखा हुआ इधर, हालेलुया. और लिखा हुआ है कि उनके माथे पर उनके नाम लिखे होंगे. लेकिन मैं आपको बताऊं, हमारा दुश्मन जो है वो मैनिपुलेटिव है. हमें अपने दुश्मन को जानना है, हम जिसके साथ लड़ रहे हैं उसको जानना है, जिसके साथ हमारी लड़ाई है हमने उसके हीलों से वाकिफ होना है, जो हमारे अंदर खौफ डालता है, जो हमारे अंदर मुख्तलिफ चीज़ों की गलत शबी डालता है. और मैं आपको बताऊं, खुदावन ने कहा है कि आप मेरी शबी हो, लेकिन दुश्मन हमेशा आपको नीचा दिखाएगा. दुश्मन हमेशा आपको नीचा दिखाएगा, तू कमतर है, तू किसी काम का नहीं है, तू यूजलेस है. लेकिन खुदावन कह रहा है तू मेरी शबी है. हालेलुया. अब हम जब खुदावन की आवाज जो है वो हम मिस करते हैं, या उस खुदावन की आवाज जो है वो बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड होती है और वो सारी चीजें डिफाइन नहीं करता. एक बात याद रखें, खुदा ने सिंपली बोला कि ये काम नहीं करना, लेकिन शैतान आ गया, डिफाइन करना शुरू हो गया, बहुत सारी चीजें बताना. अच्छा ये तू कर सकता है, ऐसे हो सकता है, ये हो सकता है. लेकिन खुदावन ने एक चीज सिंपल कहा कि ये तुमने नहीं करना. आमीन. और जब खुदावन ने बनी इसराइल को कहा कि तू अपने बदन को जो है वो ना छिदवाना, कोई इसके ऊपर कोई किसी जानवर की शबी ना बनाना, किसी शय की शबी ना बनाना, तो खुदावंद एक्चुअली उनको उस रूहानी चीज़ से बाज रखना चाह रहा था, क्योंकि टैटूज बहुत रूहानी होते हैं और उनकी बहुत पावर होती है, क्योंकि एक चीज़ जो है वो आपके जिस्म का हिस्सा बन जाता है. आप हर वक्त उसको देखते हो. कलाम में लिखा हुआ है कि खुदा ने अपने हाथ पर आपकी शबी खोदी हुई है, खुदा ने आपका टैटू बनाया हुआ है. आप मेरे साथ हो? खुदा ने अपने हाथ पर वो देखता है आपको. हालेलुया. कलीसिया यीशु मसीह के लिए तालियां बजाएं. हालेलुया. खुदा ने बनी इसराइल को, मैं इसके डिफाइन करता जाऊं फिर हम आगे बढ़ते हैं. खुदा ने बनी इसराइल को इसलिए मना किया कि खुदा जानता था कि इनको मैं बहुत डिटेल नहीं बता सकता. जैसे खुदा आदम और हवा को नॉलेज के ट्री की, नेको बद की पहचान की ट्री की बहुत डिटेल नहीं बता सकता था. खुदा ने बस कहा कि इसको नहीं खाना. लेकिन नहीं खाने का ये मतलब नहीं था खुदा उनको कह रहा था कि ये मैं तुम्हें कभी नहीं दूंगा. नहीं, खुदावन कह रहा था कि मैं तुम्हें एक वक्त आएगा जब दूंगा, जब तुम रेडी हो जाओगे. इसलिए खुदावन बनी इसराइल को भी कह रहा था कि ये काम तुमने नहीं करना, अपने बदन पर कुछ छिदवाना नहीं है, लेकिन टाइम आएगा जब मैं आपको बताऊंगा. हालेलुया. हालेलुया. कलाम में लिखा हुआ है कि वो अपने अहकामात उनके दिलों पर लिखेगा. जब दिल आपका बताएगा कि कौन सी चीज मुझे करनी है, कौन सी नहीं करनी. आमीन. इसी वजह से शैतान जो है उसकी मैनिपुलेशन में हम बहुत ज़्यादा गिर जाते हैं, और जितना हम जिस्म में होते हैं हमारी बातें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, हमारी बहसें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं. ऐसे करना चाहिए, वैसे करना चाहिए, ऐसे करना चाहिए, वैसे करना चाहिए. लेकिन मैं आपको बताऊं, जो हम रूहानी होते जाते हैं, हम बहसबाजी में नहीं पड़ते. हम कलाम में लिखा हुआ है रूहानी लोग रूहानी बातों की तलाश में रहते हैं. वो रूहानी तौर पर इम्तियाज करते हैं और परखते हैं चीज़ों को. आमीन. और आपको जो भी चीज़ें दुनिया में नज़र आएंगी वो रूहानी चीज़ों का अक्स होंगी और शैतान की मैनिपुलेशन होगी. आपको कुछ लोग ये कहते हुए नज़र आएंगे कि डांस नहीं करना चाहिए. हर एक चीज़ खुदावन ने अपने वास्ते बनाई है. डांस, म्यूजिक, हर एक चीज़ मैंने कहा है खुदावन ने अपने वास्ते बनाई है. कोई भी चीज़ जो है वो
शैतान के लिए नहीं बनी, लेकिन क्योंकि शैतान ने उसको इस्तेमाल किया तो इस वजह से हम कहते हैं कि नहीं ये शैतानी है। ना भैया, शैतानी कुछ भी नहीं है। आमीन। बस शैतान ने उसको पहले इस्तेमाल किया। शैतान ने सांप को इस्तेमाल किया तो सांप शैतान तो नहीं हो गया, वो एक जानवर है। आमीन। खुदा जब चीजों को इस्तेमाल करता है तो, और जब शैतान जो चीजों को इस्तेमाल करता है उनका मिस यूज करता है, तो वो हम कहते हैं कि ये चीज बुरा है, ये चीज बुरी हो गई है। मैं आपको कहीं किसी तरफ लेकर जा रहा हूं जो आज खुदावंद हमें बख्शना चाह रहा है, जो खुदावंद ने आज के लिए हमारे वास्ते कलाम रखा है। आमीन। तो इसी तरह शैतान बादशाहत का उसने गलत रूप दिया दुनिया में, क्योंकि शैतान जानता है कि बादशाहत कितनी पावरफुल है। कलाम में लिखा हुआ है खुदावंद है जो बादशाहों को मुकर्रर करता है और जो बादशाहों को मौजूल करता है। बादशाहत एक्सट्रीम रूहानी चीज है। खुदावंद ने नबूकदनेस्सर को बताया कि तू दुनिया का सबसे अजीम बादशाह होगा, और उसके बाद ये आएगा वो तुझसे लोअर होगा, उसके बाद ये आएगा वो तुझसे थोड़ा और कम होगा, उसके बाद एक पत्थर आएगा जो कि असल बादशाहत को जाहिर करेगा। आमीन। बादशाहत रूहानी चीज है, लेकिन शैतान उसको मैनिपुलेट करता है। ये एक्सट्रीम रूहानी चीज है, और बादशाहत के अंदर हर एक चीज जो मौजूद है, जो ताजपोशी है, जो तख्त है, इंसाफ लगाने के लिए तख्त है, दरबान है। आपको पता है जब अगर आप खुदावन के तख्त को देखो आसमान पर, तो वो बादशाह वाला तख्त है, उसके इर्द गिर्द दरबान है, 24 बुजुर्ग बैठे हैं, वो अपने तख्त पर बैठा है। हालेलुया, हालेलुया। लेकिन शैतान जो है वो उस चीज को मैनिपुलेट करता है, और अभी हम देखते हैं कि बादशाहत खत्म होती जा रही है, चीजें खत्म होती जा रही हैं। लेकिन मैं आपको रिमाइंड कराना चाहता हूं इस चीज को जो आज खुदावंद ने हमें कलाम बख्शा है। खुदावंद जिस्मानी तौर पर हुकूमत नहीं करना चाहता, बल्कि खुदावंद जो है वो लिखा हुआ है कि रब खुदावंद बादशाह, वो जलाल दा बादशाह है, उसकी बादशाहत अबदी है। वो लिखा है अब से अब तक खुदावंद बादशाहत करता। खुदावंद हमेशा बादशाह है, लेकिन यीशु मसीह कहते हैं कि मेरी बादशाहत इस दुनिया की नहीं है, मेरी बादशाहत रूह की है। क्योंकि दुनिया खत्म हो जाएगी, लेकिन एक चीज जो एक चीज जो चलने वाली है हमेशा, वो रूहानी चीज है। आमीन। तो खुदावंद जो है वो ऐसी चीज अपने लोगों को देता है, लिखा हुआ है कि वो अच्छी चीजें देना जानता है। खुदावंद आपको लास्टिंग चीजें देता है जो हमेशा तक आपके साथ रहेंगी यीशु मसीह के नाम से। मैंने कहा खुदावंद आपको लास्टिंग चीजें देगा जो हमेशा तक आपके साथ रहेंगे यीशु मसीह के नाम से। हालेलुया। आप जानते हो जब मेरा और साइमा का रिश्ता तय हुआ तो मैं बड़ा कंफ्यूज था, और मैं खुदावंद से कह रहा था कि खुदावंद जी क्या एकदम से कैसे, मैंने कभी सोचा नहीं है ऐसे, और अभी तो मेरी उम्र 18 साल है। क्या जी इमेजिन 18 साल का हूँ मैं खुदावंद अभी, तो मेरी रिश्ते की बात भी शुरू हो गई है। मैं कुछ दिनों बहुत टेंस था। मैं ऐसे अपने रूफ टॉप पे गया, मैंने ऐसे प्रेयर करना शुरू की, तो ऐसे खुदावंद ने डायरेक्ट मेरे साथ ऐसे जैसे इधर से कोई शय बोल रही है, उसने कहा कि खुदावंद अपने लोगों को अच्छी चीजें देना जानता है। हालेलुया। और मैं रिलैक्स हो गया उस वक्त। हालेलुया। कि मैंने कहा खुदावंद मैं कबूल करता हूं जो तूने मेरे वास्ते रखा। मैं आपको बताऊं, खुदावंद आपको लास्टिंग चीजें देगा यीशु मसीह के नाम से। आप शायद सोच रहे हो कि ये
اپنے لحاظ سے سوچ رہے ہوں کہ یہ چیز میرے واسطے اتنی دیر چلے گی, یہ چیز اتنی دیر چلے گی. اور آج کل جو لوگ شادیاں کرتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ اس سیلری کتنی ہے اس کی, گورنمنٹ جاب ہے اس کی, یہ ہے, لاسٹنگ ہے یا نہیں ہے, چلے گا یا نہیں چلے گا. ہاللیلویا. میں نے کہا آپ یسوع مسیح کے نام سے روحانی چیزوں کی تلاش میں رہیں گے. یسوع کے نام سے آپ کو کچھ دنیا میں نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا, آپ وہ دیکھیں گے جو روح میں ہے یسوع مسیح کے نام سے. آمین. ہاللیلویا. تو خدا جو ہے وہ اپنے آپ کو بادشاہ کے طور پر پیش کرتا ہے, جس کو شیطان مینیپولیٹ کرتا ہے, لیکن خداوند کہتا ہے کہ میں بادشاہ ہوں. اس کا کیا مطلب ہے کہ خداوند جو ہے وہ راج کرتا ہے اور بادشاہت کرتا ہے. داؤد کہتا ہے کہ میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس پر بٹھا چکا. آپ میرے ساتھ ہو. وہ کہتا ہے کہ میں اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس پر بٹھا چکا ہوں, کہ مجھے پتا چل گیا ہے کہ یہ خدا جو ہے وہ بادشاہ ہے, اور مجھے پتا چل گیا کہ میرا دل جو ہے وہ اس کا تخت ہے, اور میں اس کو آلریڈی جو ہے وہ اس کی جگہ دے چکا ہوں, اس کی جگہ پر بٹھا چکا ہوں. اور یہ کہا جاتا ہے کہ سب سے جو اسٹرانگ چیز ہے وہ انسان کا دل ہے, کیونکہ آپ انسان کی باڈی پر کنٹرول کر سکتے ہیں لیکن اس کے دل پر کنٹرول نہیں کر سکتے. آپ اس کے خیالوں پر کنٹرول نہیں کر سکتے. آپ اس کے بدن کو جیل میں ڈال سکتے ہو لیکن اس کی روح کو قید نہیں کر سکتے, اس کے خیالوں کو قید نہیں کر سکتے. یہ ایکچولی سب سے اسٹرانگ چیز جو خداوند نے ہمیں دی ہے وہ ہمارا دل ہے. آمین. لیکن ہمارا دشمن جو شیطان ہے وہ ہمیشہ ہمیں دنیا کی چیزوں میں لے کر جانا چاہتا ہے. دنیا کی بادشاہت یسوع مسیح کو ایون آفر ہوئی تھی. آپ جان لو, اگر آپ کو دنیا کا لالچ کبھی بھی ذہن میں آتا ہے, میں آپ کو بتاؤں آپ کے خداوند کو یہ آفرز ہوئی ہیں. اگر آپ کو بھی آفرز ہو رہی ہیں تو یسوع مسیح کے نام سے آپ شیطان کی سری کو ایسے ہی کچلیں جیسے یسوع مسیح نے کچلا تھا. یسوع مسیح کو اسٹیٹ آفرز ہوئی ہیں. اگر شیطان آپ کو اوپر سے ہو کر بھی کوئی آفر کر رہا ہے, کوئی بھی آسان راستے بتا رہا ہے, اس کی سیڑھی کو کچلیں یسوع مسیح کے نام سے, اور کہیں کہ خداوند کو میں اپنے کوہ مقدس اپنے دل پر بٹھا چکا ہوں آلریڈی. مجھے دنیا کی بادشاہت نہیں چاہیے, مجھے دنیا کی چیزیں نہیں چاہیے, میرا بادشاہ بیٹھ چکا ہے میرے دل پر. آمین. تو جب ہم کہتے ہیں کہ خداوند بادشاہ ہے اور گیت بھی گاتے ہیں رب خداوند بادشاہ ہے, او جلال دا بادشاہ ہے, تو ہم زیادہ تر جو ہے وہ یہی سوچ ہوتے ہیں ادھر خداوند کی بادشاہت ہے, وہ بادشاہ ہے ہمارا. لیکن یسوع مسیح کہتے ہیں کہ وہ میری بادشاہی اس جہان کی نہیں ہے, بلکہ میری بادشاہی جو ہے وہ دلوں کی بادشاہت ہے. آمین. خداوند کہتے ہیں کہ میری بادشاہت جو ہے وہ ہارٹ کی ہے, لیکن کیونکہ یہ زمین جو بنائی گئی ہے یہ اس واسطے بنائی گئی ہے کہ یہ خدا کا جلال ظاہر کرے, تو بہت سارے بادشاہ جو ہے وہ روپذیر ہونا شروع ہو گئے, اور نمرود بہت بڑا بادشاہ رہا, اور اس کے بعد بادشاہ آنے شروع ہو گئے. لیکن خداوند جو ہے جس بادشاہت کو انسان کو بخشنا چاہتا تھا, وہ دینا چاہتا تھا, وہ ایک ڈیفرنٹ بادشاہت تھی. وہ ان کے دل کے اوپر بادشاہی کرنا تھا. آپ میرے ساتھ ہو. بنی اسرائیل کو خداوند اپنے داہنے ہاتھ سے جو ہے وہ ملک مصر سے نکال کر لے کر گیا, اور ساری قوموں کے سامنے ان کو مارتا گیا. دن کو ان کے ساتھ بادل کی طرح, رات کو آگ کی طرح ان کے ساتھ رہتا تھا, لیکن خدا ان کا دل نہیں جیت پا رہا تھا.
اور ایک جگہ پر آئے اور انہوں نے کہا کہ جیسے دوسرے لوگوں کے بادشاہ ہوتے ہیں ہم بھی بادشاہ بنانا چاہتے ہیں. لیکن خداوند کو بڑا دکھ آیا اور اس کا دل ملول ہوا کہ خداوند یہ توقع نہیں کر رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا کہ اس نے کہا کہ میں آپ لوگوں سے یہ توقع نہیں کر رہا تھا, کیا میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں ہمیشہ؟ کیا ابھی بھی آپ کو بادشاہ چاہیے؟ آپ میرے ساتھ ہیں. کیا میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں ابھی تک؟ کیا میں نے آپ کے ساتھ وہاں پر نہیں رہا؟ کیا میں آپ کو نکال کر نہیں لایا؟ ابھی بھی آپ ایک ظاہری جو ہے وہ بادشاہت دیکھنا چاہتے ہو اور اس کے انڈر جانا چاہتے ہو. میں آپ کو بتاؤں, شیطان کا یہ بہت بڑا حربہ ہوتا ہے انسانوں کے خلاف کہ وہ چیزوں کو جسم میں آپریٹ کرانا چاہتا. آپ میرے ساتھ ہیں؟ وہ ہر ایک چیز کو جسم میں آپریٹ کرانا چاہتا ہے. لیکن خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں. خداوند آپ لوگوں کو, اپنے لوگوں کو روح میں جو ہے وہ بادشاہت کرنا سکھانا چاہتا کہ آپ کے دل پر جو ہے وہ صرف ایک ہی بادشاہ ہو, ایک ہی بادشاہ کا نام لکھا ہو. آپ کے بدن پر اور کوئی تصویر اور کوئی چیز چھدی ہوئی نہ ہو, بلکہ صرف ایک چیز چھدی ہوئی ہو جس کا نام خداوند ہے. ہاللویا. آپ کی بادشاہت جو ہے میں بتاؤں دنیا کی نہیں ہے, کیونکہ دنیا کے بادشاہ کنٹرول کرتے ہیں. دنیا کے بادشاہ جو ہیں وہ اپنی بادشاہت کو سسٹین کرنا چاہتے ہیں, میں کتنا لمبا چلوں گا. وہ دنیاوی طور پر وہ غلام بناتے ہیں. لیکن خدا کی بادشاہت جو ہے وہ دلوں کی بادشاہت ہے. وہ دل پہ کھٹکھٹاتا ہے کہ کیا میں اندر آ سکتا ہوں, کیا میں تیری یہ والی جگہ لے سکتا ہوں, کیا میں تیرا یہ والا ایریا لے سکتا ہوں, تیرے زندگی میں یہ شخص پہلے ہے. میں آپ کو بتاؤں ہمارا گھرانہ بھی ہماری زندگی میں پہلے نمبر پر ہو سکتا ہے. ہماری ماں باپ, ہمارے بہن بھائی ہماری پہلی جگہ پر ہو سکتے ہیں. یسوع مسیح کے پاس جب آئے تو انہوں نے کہا تھا میرے بہن اور بھائی وہ ہیں جو میرا کلام سنتے ہیں. روحانی لوگوں کی بادشاہت فرق ہوتی ہے. روحانی لوگوں کے بہن بھائی فرق ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ ایک دم ایموشنل ہو جاتے ہیں, میرا بھائی میری بہن. میں آپ کو بتاؤں یہ روحانی طریقہ کار نہیں ہے. روح میں آپ فرق دیکھتے ہیں, اور بے شک خدا نے آپ کو بہن بھائی دیے ہیں اور آپ کو خداوند نے ان کے ساتھ رکھا ہے جو آپ سے پیار کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کو کہوں کہ نہیں آج سے میرے سارے روحانی بہن بھائی ہیں. نہیں, ایسا نہیں ہے. خداوند نے وہ آپ کا ڈی این اے بخشا ہے آپ کو. آپ کا گھرانہ جو ہے وہ آسمانی گھرانے کو ظاہر کرتا. ہاللویا. اور وہ پہلے لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے گھرانے میں ہوتے ہیں, جو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, ہماری بات سنتے ہیں, ہماری کیئر کرتے ہیں. لیکن خداوند کہتا ہے کہ اس سے بڑھ کر جو ہے وہ میری بادشاہت ہے. آمین. اور اس کی فیملیز بھی فرق ہیں. یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میری فیملی وہ ہے جو میرا کلام سنتے ہیں, جو روح ہے وہ میری فیملی ہے. میں آپ کو بتاؤں کلیسیا, آج جو ہولی اسپرٹ ہمارے اندر بات انسٹل کرنا چاہتا ہے, ہمارے دلوں پر لکھنا چاہتا ہے کہ خدا جو ہے وہ ہمارے ہر ایریا میں حکومت کرنا چاہتا, تاکہ کوئی بھی ہماری دل میں کسی خیال, کسی سوچ, کسی شخص, کسی سچویشن کا کوئی اختیار نہ ہو یسوع مسیح کے نام سے. بادشاہ کا مطلب ہے ساری رائے پر اختیار رکھنا, کنٹرول کرنا. بادشاہت کا مطلب ہے ہر ایک چیز پر کنٹرول کرنا, اختیار ہونا. آمین. بادشاہت کا مطلب ہے
کہ آپ کسی چیز سے دبائے نہیں جا سکتے. بادشاہت کا مطلب ہے کہ آپ سب سے اونچے ہیں. آپ خداوند کے ساتھ بیٹھ کر حکومت کرتے ہیں. کلام میں لکھا ہوا کہ آپ یسوع مسیح کے ساتھ بیٹھے ہیں. یہ کلام کی آیت ہے کلیسیا. آپ یسوع مسیح کے ساتھ بیٹھے ہیں. بادشاہ کے جو ساتھ بیٹھا ہے, آپ حکومت کر رہے ہیں بادشاہ کے ساتھ بیٹھ کر. لیکن پھر بھی آپ گھر پہ خوف زدہ ہو سکتے ہیں, کیونکہ آپ جانتے نہیں ہیں کہ آپ کون ہیں. آپ میرے ساتھ ہیں. آپ جانتے نہیں ہیں کہ خداوند نے آپ کو کیسی بادشاہت بخشی ہوئی ہے, کیا اختیار بخشا ہوا ہے خداوند نے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب ہم نے کسی ایریا میں خداوند کو پوری جگہ نہیں دی ہوتی, وہ جگہ ڈارک ہوتی ہے. اسپرٹ میں وہ ڈارک جگہ ہوتی ہے. جو ہی وہ اسپرٹ میں ڈارک جگہ ہوتی ہے تو شیطان کے پاس جگہ مل جاتی ہے اس کو کہ وہ اس ڈارک ایریا میں موو کرے. اور ہم جو ہے وہ اس ڈارک ایریا میں جب موو کرتے ہیں تو ہم کنٹرول کیے جا سکتے ہیں. مثال کے طور پر اگر کسی کو کسی چیز کا خوف ہے تو یہ اس کے اندر ڈارک ایریا ہے. حالانکہ خداوند نے کہا ہے کہ تم سمندر کی مچھلیوں کو اور سب جانوروں پر جو ہوا میں اڑتے ہیں اور زمین پر ہیں سب پر اختیار رکھو گے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کو میں کہوں خوف زدہ کر سکے یسوع کے نام سے. ایون کوئی ایسی حالت نہیں ہونی چاہیے جو آپ کو خوف زدہ کرے یسوع مسیح کے نام سے. آپ میرے ساتھ ہو. خدا کی شبیہ ہوتے ہوئے خدا آپ کا جب بادشاہ ہے اور آپ بادشاہ کے ساتھ رول کر رہے ہو, میں نے کہا ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے جس میں کوئی چیز جو ہے وہ آپ کو کنٹرول کر سکے. اور جب آپ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح میرا بادشاہ ہے, اس کا مطلب ہے سب کچھ اس کے اختیار میں ہے. لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ جا کے بادشاہت کرنے کے لیے پوزیشن ہم نے نہیں سنبھالی ہوتی. آپ میرے ساتھ ہیں. شیطان میں آپ کو بتاؤں مینیپولیٹو ہے. وہ آپ کو جسم میں بادشاہی کرنے کے لیے بار بار ابھارتا ہے. تیرے پاس پیسے نہیں ہیں, تو کیسے چل سکتا ہے. تیرے پاس یہ نہیں ہے, تیرے پاس وہ نہیں ہے, تو اچھا دکھتا نہیں ہے. تیرے پاس یہ نہیں ہے, تیرے پاس وہ نہیں ہے, تو کیسے جو ہے وہ کانفیڈنٹ ہو سکتا ہے. اگر تیرے پاس یہ چیز ہوگی تو زیادہ کانفیڈنٹ ہوگا. اگر تیرے پاس یہ ہوگی تو تیرا سٹائل بدل جائے گا. یہ ہونا تیرے پاس ضروری ہے. وہ آپ کی کمی اور گھاٹوں کو بتائے گا کہ تیرے پاس یہ چیز نہیں ہے. اگر تو یہ کھائے گا تو خدا کی مانند ہو جائے گا. تجھ میں اس شے کی کمی ہے. اور ہماری ہر جگہ پر جو کمی ہوتی ہے میں آپ کو بتاؤں وہ خدا کے جلال کے لیے ہوتی ہے تاکہ آپ پوزیشن سنبھال سکیں. میں ریپیٹ کر رہا ہوں, ہر ایک شخص میں, ہر ایک گھرانے میں جو کمی ہوتی ہے خداوند بلا رہا ہوتا ہے, بول رہا ہوتا ہے اس کمی کے وسیلہ سے کہ اپنی پوزیشن سنبھالو, اپنی پوزیشن سنبھالو, اپنی پوزیشن سنبھالو یسوع کے نام سے. آمین. آپ کی ہر ایک کمی یہ بتا رہی ہے کہ خداوند کہہ رہا ہے کہ اپنی پوزیشن لو, اپنے آپ کو جانو کہ آپ کا بادشاہ کون ہے, اس کا کتنا اختیار ہے. آپ میرے ساتھ بادشاہت کرنے والے ہو. لیکن کیونکہ ہم دنیا میں رہتے ہوئے تو ہم دنیا کسی ترجمہ بہت زیادہ اچھا طریقے سے کرتے ہیں. ہم دنیا کی بادشاہت کا بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں ترجمہ, اور ہم سمجھتے ہیں جو بادشاہ ہونا ہے خدا کا وہ یہ ہے کہ بس خدا کنٹرول کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے جو مرضی کرتا ہے. نہیں, خدا ہر ایک چیز, خدا بادشاہ بھی ہے, اور ایسا بادشاہ جو آپ کا باپ بھی ہے. ہاللیلویا. ایسا بادشاہ جو آپ کی ماں بھی ہے, ایسا بادشاہ جو آپ کا بھائی بھی ہے, ایسا بادشاہ جو آپ کے لیے ہر ایک چیز ہے. اس لیے جب خدا نے اپنی ہر ایک
एरिया को बताया कि मैं ये भी हूं, मैं ये भी हूं, मैं ये भी हूं, मैं ये भी हूं. तो खुदा मुख्तलिफ डायमेंशंस को हमें दिखा रहा है. आमीन. लेकिन शैतान भी खड़ा है कि वो उन डायमेंशंस को जो खुदा की हैं मैनिपुलेट करे, वर्गलाए, उसको घुमाए कि ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा है. लेकिन मैं बताऊं कलीसिया, सबसे आपके पास जो स्ट्रोंग पावर हो सकती है वो अपने खुदा की शबी को जानना हो सकता है. आप तब तक खुदा के बेटे नहीं बन सकते जब तक आपको अपने बाप का पता ना हो कि वो कैसा दिखता है. क्योंकि बेटों का मतलब बाप को जाहिर करना है. जाहिर हम तब तक नहीं कर सकते जब तक हमने अपने बाप की शक्ल को सही तरह से देखा नहीं है कि वो बाप कैसा दिखता है, वो कैसे काम करता है. मैंने कहा खुदावन अपनी शबी को आपके अंदर रिस्टोर करने जा रहा है यीशु के नाम से. मैंने कहा खुदा अपनी शबी को आपके अंदर बहाल करने जा रहा है यीशु मसीह के नाम से. और मैं आपको बताऊं आज जो होली स्पिरिट बताना चाह रहा है, खुदा की बादशाहत अंदर से शुरू होती है. खुदा की बादशाहत मैंने कहा अंदर से शुरू होती है. इसलिए यीशु मसीह जब आया और वो फिरता था, रहता था और वो सब कुछ करता था जो खुदा उसको बोलता था, लेकिन वो किसी चीज से जो है वो दबाया नहीं जा सकता था. कोई बादशाह उसको दबा नहीं सकता था. आप मेरे साथ हैं. कोई शख्स उसको दबा नहीं सकता था, कोई हुकूमत उसको दबा नहीं सकती थी, कोई सिचुएशन उसको दबा नहीं सकती थी यीशु के नाम से. हालेलुया. आपने वो नाम जानना है जो जिस नाम से आप कहलाते हो. तब मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, आपको ये जानना है कि आप किस नाम से कहलाते हो, आपका बादशाह कौन है, आपका पासपोर्ट क्या है, आप किस मुल्क के शहरी हो. हालेलुया. मैंने कहा है कि आप आज से ये जानो और ये जान रखो अपनी लाइफ में कि खुदावंद आपको अपने शहरी देखता है, अपने हुकूमत करने वाले. और खुदावंद आज इनकरेज कर रहा है इस कलीसिया को कि अपनी पोजीशन लो, अपनी पोजीशन लो, अपनी पोजीशन लो. हर एक बदी के खिलाफ, हर एक चीज, हर एक सिचुएशन के खिलाफ, इवन जो उठती है, जो नहीं उठती है, हर एक सिचुएशन जो नहीं उठती है उसके खिलाफ पोजीशन लो. आमीन. और मैं आपको बताऊं हमारी पोजीशन जो है वो हमारे दिल की पोजीशन है कि हमारा दिल उस सिचुएशन के बारे में क्या बोल रहा है. क्या हमारा दिल उस पोजीशन के बारे में, उस चीज के बारे में ये बोल रहा है, उस सिचुएशन के बारे में कि ए बड़े पहाड़, वो एक्नॉलेज कर रहा है कि तू एक बड़ा पहाड़ है, मुझे पता है तू एक बड़ा पहाड़ है, लेकिन तू मैदान होगा यीशु मसीह के नाम से. खुदावंद कह रहा है कि बड़े पहाड़ को देखकर जो है वो हमें डर नहीं जाना होता, बल्कि जानना होता है कि आप कौन हैं. आमीन. खुदावंद के बादशाह होने का मतलब है कि वो हर एक चीज पर हुक्मरान है, वो हर एक चीज पर हुक्मरान है. इसलिए खुदा अपने लोगों को बड़ी नई नई चीजों से गुजारता है, टेंशनें देता. भला क्यों? ताकि हम जानने, अपनी पोजीशन ले, पोजीशन ले, पोजीशन ले. आज मैंने कहा है ये कलीसिया बादशाह होने की पोजीशन ले यीशु मसीह के नाम से. बादशाह होने की पोजीशन ले यीशु मसीह के नाम से. हालेलुया. जब आप डरावने ख्वाब देखते हैं, बुरे ख्वाब देखते हैं, तो आपकी पोजीशन क्या होती है? हाँ, डर के बैठ गए, 5 मिनट दुआ की, फिर सो गए. हाँ, या सुबह उठ के सबको बताया कि यार बड़ा डरावना ख्वाब आया था, बड़ा डरावना ख्वाब आया था, ये हुआ था, ये हुआ था. पास्टर साहब को कॉल की, पास्टर साहब
प्लीज प्रे करे, बहुत रोना ख्वाब आया। खुदावंद कह रहा है पोजीशन लो यीशु मसीह के नाम से, पोजीशन लो यीशु मसीह के नाम से। आप डराए जाने वाले नहीं हैं, आप खौफ खाने वाले नहीं हैं। इवन मौत से भी खौफ खाने वाले नहीं हैं यीशु मसीह के नाम से। मैंने कहा इवन मौत से भी खौफ खाने वाले नहीं हैं। तुम सांप और बिच्छुओं को कुचलोगे। हालेलुया। तुम सांप और बिच्छुओं को, हर चीज जो आपको खौफ खिलाती है, खुदावन ने उसको ये नहीं कहा कि उससे मुंह पीछे कर लो। खुदावन ने कहा उसको कुचलो। आप सिचुएशंस को कुचलोगे यीशु मसीह के नाम से। जो सिचुएशन उठ रही है आप उसको कुचलोगे यीशु मसीह के नाम से। आप ईमान से बादशाह होने के नाते कुचलोगे यीशु मसीह के नाम से। हमारी पोजीशन, हमारा एटीट्यूड जाहिर करता है। आप देखो अगर कोई बादशाह और तख्त पे बैठा हो और वो यही कह रहा हो कि नहीं ये भी नहीं हो सकता, वो भी नहीं हो सकता, तो वो सिर्फ 2 दिन ही बादशाह रहेगा। हालेलुया। वो बादशाह नहीं कर सकता, वो बादशाह नहीं रहेगा। हालेलुया। और आपका बादशाह कहता है कि उसकी बादशाहत की इंतहा नहीं होगी। आपकी भी इंतहा नहीं होगी यीशु के नाम से। आपकी कुदरत की इंतहा नहीं है यीशु मसीह के नाम से। आपकी तरक्की की इंतहा नहीं है यीशु मसीह के नाम से। आपकी ब्लेसिंग की इंतहा नहीं है यीशु मसीह के नाम से। पोजीशन आज होली स्पिरिट बता रहा है अपनी पोजीशन ले। अगर आपने दिल में, माइंड में उस सांप को मार दिया, उस सिचुएशन को मार दिया, तो आपने फिजिकल रैम में भी उसको मार दिया। आमीन। आपने उस सिचुएशन को मार दिया। आप कह रहे हो कि देखी जाएगी। हालेलुया। आप उसे कह रहे हो यीशु मसीह के नाम से देखा जाएगा सब कुछ। मैं आपको बताऊं, इस एटीट्यूड के साथ जो खुदा ने हमें शबी बख्शी है, बहुत बहुत बड़े नामवर बादशाह गुजरे हैं जिन्हें यीशु मसीह का नहीं पता था, लेकिन वो खुदा की बादशाहत के एटीट्यूड के साथ वो बादशाहत करते रहे हैं। सिर्फ उस एटीट्यूड के साथ जो खुदा की शबी है। वो खुदा को नहीं जानते थे, मैं आपको बताऊं, वो खुदा को नहीं जानते थे, वो यीशु मसीह को नहीं जानते थे, लेकिन वो बादशाहत करके गए हैं सिर्फ उस एटीट्यूड की वजह से जो उनकी रूह के ऊपर है। लेकिन आपको वो नाम दिया गया है जो सब नामों से आला है। मैंने कहा आपको वो नाम बख्शा गया है जो सब नामों से ऊपर है। इसलिए कलीसिया को किस कदर बादशाहत करनी चाहिए। आमीन। कलीसिया को किस कदर बादशाहत करनी है अपनी चीजों पर, अपने ख्यालों पर, हर एक चीज से। कलीसिया खुदावन आजाद करना चाहता है आपको। आमीन। हमारी आजादी मैं बताऊं अंदर से शुरू होती है, बाहर से नहीं। हमारी आजादी अंदर से है। खुदावन हमें अंदर से मजबूत करना चाहता है। खुदावन हमें अंदर से हील करना चाहता है। बाहर की हीलिंग मैं बताऊं जिसका आप इंतजार कर रहे हो वो कुछ भी नहीं है। कुछ अंदर रोंग है। बाहर की चीजें कोई बड़ी चीज नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ मेरे साथ है। बाहर की चीजों, शैतान आपको बाहर की चीजों के लिए इसीलिए बार बार कहता है, बाहर की चीजें दिखाता है, नहीं तेरे पास, तू बादशाह नहीं कर सकता। हाँ तू बादशाह नहीं कर सकता, तेरे पास ये होना बाकी है, तुझे, तेरे पास ये होगा तो फिर तू बादशाह करेगा। हाँ? और वो आपको छोटी छोटी चीजों के लिए जो है वो वर्गलाता है। तेरे पास कम से कम इतनी सैलरी होनी चाहिए बादशाह करने के लिए, एट लीस्ट इतना तो सेल्फ डिपेंडेंट होना। तेरे पास हर लेटेस्ट फोन होना चाहिए बादशाहत करने के लिए। आप मेरे साथ हो। तेरे साथ कम से कम अपना घर होना चाहिए बादशाहत करने के लिए।
آپ میرے ساتھ ہو. خداوند آج بتا رہا ہے آپ ہر ایک خیال کو کچلو گے یسوع مسیح کے نام سے. آپ اور میرے خداوند کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, آپ کو پتا. اس کے پاس کوئی گدھا بھی نہیں تھا اپنا کہ اس کے اوپر جو ہے وہ بیٹھ کے سفر کرے. وہ کہہ رہا تھا کہ اس کا گدھا کھول کے لاؤ اور اس کو کہنا کہ مالک کو اس کی ضرورت ہے. آمین. آپ کی بادشاہت اندر کی ہے, اس لیے مانگنے سے بھی بادشاہ جو ہے نا, ایک بادشاہ جو مانگنے سے بھی نہیں شرما رہا. ہاللیلویا, ہاللیلویا. آپ میرے ساتھ ہو. اس لیے مانگنے سے بھی جو ہے وہ پرہیز نہیں کیا کرو, شرمایا نہیں کرو. کوئی چیز اگر آپ کو کسی ہیلپ کی ضرورت ہے, کسی کو بتاؤ کہ مجھے اس چیز کی ضرورت ہے, کیونکہ خداوند آپ کو اندر سے جب اس نے فری کر دیا ہے تو پھر باہر میٹر نہیں کرتا یسوع مسیح کے نام سے. آپ کی جیب بھی میٹر نہیں کرتی یسوع مسیح کے نام سے. آپ کا گھر بھی میٹر نہیں کرتا یسوع مسیح کے نام سے. آپ کا مالک جو بادشاہ ہے, جو خداوندوں کا خداوند ہے, وہ ادھار مانگ رہا ہے ایک گدھا کسی سے. ہاں, وہ ایک کمرہ جو ہے وہ ایک دن کے لیے رینٹ پہ مانگ رہا ہے کہ مجھے یہاں پر فسا کرنی ہے, ذرا مجھے تھوڑا سا کمرہ دینا تھوڑے ٹائم کے لیے. ہاللیلویا. شرمایا نہ کرو یسوع مسیح کے نام سے. تالیاں بجاؤ سارے خداوند کے لیے. میں نے کہا ہے آپ کی بادشاہت اندر کی ہے. یسوع مسیح کے اکاؤنٹ میں کچھ بھی نہیں تھا, لیکن وہ پھر بھی بادشاہ تھا. آمین. یسوع مسیح کے پاس کہہ رہا ہے کہ ابن آدم کے پاس سر دھرنے کی جگہ نہیں ہے. ہاں, چھوٹا سا مکان بھی نہیں ہے اس کے پاس, لیکن وہ ساری دنیا کا بادشاہ ہے. میں نے کہا آج سے خداوند کے ساتھ حکومت کرنا شروع کرو. میں پھر سے کہہ رہا ہوں, آج سے خداوند کے ساتھ حکومت کرنا شروع کرو یسوع کے نام سے. میں نے کہا آج سے خداوند کے ساتھ حکومت کرنا شروع کرو یسوع کے نام سے. ہر اس خیال پر جو اٹھتا ہے, ہر سچویشن پر, ہر ایک بات پر حکومت کرنا شروع کرو یسوع مسیح کے نام سے. اور یہ حکومت آپ کے اپنے آپ سے شروع ہوگی. یہ آپ کو اپنی پہچان سے یہ حکومت شروع کرنی ہوگی. آمین. میں آپ کو بتاؤں, اگر بادشاہ جیل میں بھی ہونا تو وہ بادشاہ ہی ہوتا ہے. ہاللیلویا. اگر شیر جو ہے وہ جنگلے میں بھی ہونا تو وہ شیر ہی ہوتا. آپ میرے ساتھ ہو. ایک شیر جو ہے وہ اگر جنگلے میں بھی بیٹھا ہے تو وہ پھر بھی شیر ہی ہے. وہ پھر بھی اکڑ کر ہی بیٹھا ہوا, وہ پھر بھی کسی شے سے نہیں ڈرے گا. ہاللیلویا. کسی شے کا اس پر کوئی اختیار نہیں ہوگا. وہ اس وقت مشکل سچویشن میں ہے, وہ موو نہیں کر پا رہا, لیکن وہ ہے شیر ہی, کیونکہ خداوند نے اس کو شیر کہا ہے. اور آپ شیر کا بھی نام رکھنے والے ہو یسوع کے نام سے. گلی سے آپ کو نہیں پتا آپ نے کیا سنا ہے. میں نے کہا آپ شیر کو بھی نام دینے والے ہو. آپ کو پتا ہے آدم نے سب کو نام دیے تھے. میں نے کہا ہے شیر کو بھی نام دینے والے ہو یسوع مسیح کے نام سے. آپ شیر کو بھی نام دینے والے ہو یسوع مسیح کے نام سے. شیر کو نام دینے کا مطلب ہے کہ آپ بولتے ہو کہ کون سی چیز کریج ہوگی. آپ جانوروں کو بھی نام دینے والے ہو. آج سے آپ کسی شے سے نہیں ڈرو گے یسوع کے نام سے. آمین. خوف کو اپنی زندگی سے دور کر دو, کیونکہ آپ خداوند کا مقدس ہو, اور خداوند ایک مقدس کو, ان مقدسوں کو بنا کر اپنے لیے تیار کر کے یوز کرنا چاہتا ہے. آمین. اس دنیا میں خداوند آپ کے وسیلہ سے اپنی بادشاہت کو قائم کرنے کو. ہاللیلویا. خداوند میں نے کہا آپ کے وسیلہ سے اس دنیا میں اپنی بادشاہت کو قائم کرنے کو ہے. آپ میں سے ہر ایک کو خداوند استعمال کرے گا اپنی بادشاہت کے لیے. اسی وجہ سے خداوند یہ کلام آپ لوگوں کو بخش رہا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں, آپ عام لوگ نہیں ہو جو خداوند نے اس جگہ پر رکھے ہوئے ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں آپ عام لوگ نہیں ہو,
आप ये कलाम जो सुन रहे हो, आप आम लोग नहीं हो। ये कलाम खुदा का दिल है। ये कलाम खुदा की हकीकत और सच्चाई है जो आपको मुकम्मल तौर पर आजाद करेगी। आमीन। आज होली स्पिरिट कह रहा है कि अपनी पोजीशन लो। अपने साथ वाले को कहो कि अपनी पोजीशन लो। आप बादशाह हो, आप कंट्रोल नहीं किए जा सकते, आप रूल करने के लिए बुलाए गए हैं। खुदावंद आपको बादशाह देखता है। आमीन। अगले दिन का, अगले सिचुएशन का, किसी चीज का खौफ आपके अंदर नहीं होना चाहिए। कोई चीज आप पे रूल नहीं करनी चाहिए। खुदावंद आपको बादशाह देखता, और आप जो बादशाह हैं वो अच्छी चीजों की बादशाही करने वाले हैं यीशु के नाम से। खुदावंद की बादशाहत में आप शरीक हैं यीशु मसीह के नाम से। खुदावंद ने कहा है कि मैं जाता हूं, लेकिन तुमने ये काम करना है, तुमने ये काम पूरा करना है। आमीन। तुमने मेरी गवाही देनी है, तुमने ये काम पूरा करना है। अपनी आंखों को बंद करें कलीसिया। मेरे पीछे कहें, ऐ खुदावंद, मैं आज तुझे अपने दिल में बिठाता हूं, अपने दिल के तख्त में बिठाता हूं। किसी और की, किसी और चीज की, किसी और शख्स की कोई जगह ना रहे, कोई जगह ना रहे, कोई जगह ना रहे। मैं किसी चीज से खौफ ना खाऊं। दिन और रात मुझे तेरा ही ख्याल होगा। मेरी आंखें तेरी तरफ लगी हैं, जैसे नौकर की आंखें अपने मालिक की तरफ लगी हैं। मैं आज अपने दिल पर तुझे बिठाता हूं, और इस पर रूल कर, ताकि मैं रूल करूं, ताकि मैं रूल करूं, ताकि मैं अपनी जिंदगी में रूल करूं। आज मैं उस पोजीशन को लेता हूं, आज मैं उस नाम को लेता हूं जो तूने नाम मुझे बख्शा है, जो तूने नाम मुझे बख्शा है, जो सब नामों से आला है, जो सब नामों से आला है, जो सब सिचुएशन से आला है। अगले 2 मिनट के लिए प्रे करें कलीसिया। रखे ने में मशिया रबा बाबा ने में बेबेदेओ काया मनसिया रबा बाबा का ये रबा बाबा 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 हाशा रमा ने में क्यों सोलो प्रोसीनी हाशा रका या बाबा बाबा ने बेबे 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 ओशा रका मामा बाबा ने बला बोले बेरे ओशा रका या बना मशिया रका यावा। वो एटीट्यूड आप में आए खुदावंद का, रे अमना मसिया मसलों के खिलाफ, जिन्हें आप कहोगे कि रिया माशाशिया बड़े पहाड़ तुम्हें दान होता जाता है। रका दे बे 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 यो राडे में बे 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 ओलो शाह रबा बाबा का ये ला बाबा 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 रका या मना मामा बाबा बाबा ले ओ शाह रियम प्लाकिसियोलो ब्रोशिया रखा यहाँ। मैं आपको बताऊं, जब आप खुदावंद के बंदे हैं ना, जैसे इब्राहिम खुदावंद का बंदा था, और आप जानते हैं इब्राहिम 3 बादशाहों से अकेला लड़ता था। एक आम आदमी बादशाहों से लड़ रहा है। आप मेरे साथ हो। आप बड़ी बड़ी सिचुएशन से अकेले लड़ेंगे यीशु मसीह के नाम से, और वो आपके सामने रेज होंगे यीशु मसीह के नाम से। अपनी आंखें बंद करें। ऐ खुदावन, मुझे ले, मुझे हकीकी बादशाहत बख्श, मुझे हकीकी बादशाहत बख्श, मुझे बादशाह का सा एटीट्यूड बख्श। हर वो बुरी चीज, हर वो झूठी चीज जो शैतान की तरफ से बोई गई है, हर एक वो फल जो शैतान की तरफ से बोया गया है, मेरी जिंदगी से उखाड़ा जाए। हर वो जड़ मेरी जिंदगी से जाती रहे, उसकी कोई जगह न रहे। मुझे कामिल कर, मुझे पाक कर, हर एक तारीकी मुझसे दूर हो। मुझे यीशु मसीह की शबीह करके मुकम्मल नूर बना, मुकम्मल नूर बना, मुकम्मल नूर बना। अगले 2 मिनट के लिए प्रे करें। रका यादा बसा शियासा का नामा मामा महाया
मुकम्मल हो यीशु मसीह के नाम से। हर एरिया आपका मुकम्मल हो जाए यीशु मसीह के नाम से। रकायाबा नमस्काया नमस्याहा, शैतान की सीढ़ी को कुचलने वाले हो यीशु मसीह के नाम से। रबा बाबा डे बे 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 आहा, रकाया बाबा इख्तियार रखने वाले, कल पर इख्तियार रखने वाले, परसों पर इख्तियार रखने वाले, हफ्तों पर इख्तियार रखने वाले, या रकाया ला ला बाबा बाबा बाला बाबा बाबा बे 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 ले बे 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 शाहा, रकाया या बाबा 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 दिनों पर इख्तियार रखने वाले, रकाया नमस्याहा महीनों पर इख्तियार रखने वाले, रे खुदा के बेटे रे बे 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 ले बे में हो सालों पर इख्तियार रखने वाले, फ्यूचर पर इख्तियार रखने वाले, रबा बाबा डे बे शिया हुआ, रकानिया मामा सकाया यहा, रकाया माना बाबा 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 हम रबा बाबा बाबा बाहा, रेके ने बे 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 हासा खाया मना मना बाबा बाबा बाहा, रेके ले बे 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 बे। अब इख्तियार रखने वाले हो मैं आपको बताऊं, रे में मैंने ओशियाहा रकाया बाला बाला बाहा, कल पर आपका इख्तियार है यीशु के नाम से। रिकिया बाला बाला शाहा, रियाका नाम बाबा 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 बाहा, रक्का दबाया रेंडे बेले बे बे रक्रियो रोहा, रकाया ने ओसे केले ब्रोनोताहा, रिकिया रसिया किया बाबा हो रबाना माशियाहाला। मेरे पीछे के ऐ खुदावन उन एरियाज को मुझ पर जाहिर कर जिन पर मुझे हुकूमत करनी है, उन ख्यालों पर, उन खौफ पर, उन चीजों पर मेरी आंखें खोल कि मैं उन चीजों को देखूं और मैं खुद को देखूं। मेरी आंखें खोल कि मैं अपने इख्तियार को देखूं, कि मैं अपनी शबी को देखूं। मेरी आंखें खोल कि मैं उन एरियाज को देखूं जो खराब हैं। मेरी आंखें खोल ताकि जो कुछ मुझे नजर नहीं आता आज से मुझे नजर आना शुरू हो, आज से मुझे नजर आना शुरू हो, आज से मुझे नजर आना शुरू हो। अगले 1 मिनट के लिए दुआ करें। रकाया बाना मसातहा, रकादा बाना माया यसहा, रकादा बाना माया यहसहा, रकाया बाना महसहा। रूल करो यीशु के नाम से। रकाया नमन बेरे बेरे बेओशहा, रका नमन बेरे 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 ओशहा, रकाया बाना मैंने महेशियाहा, रियाका बाबा रामान अपने पहाड़ों को हुक्म दो। रिया अमानिया मासा का लहाबर यहा, रिया आबा बाबा रे के रे बे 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 हो। ए बड़े पहाड़ों तुम मैदान हो गए यीशु के नाम से। रखा यहाँ मान यहाँ, क्योंकि खुदावंद अपने लोगों को पोजीशन देता है। रबा बाबा दे बे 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 होशियाहा, खुदावन अपने लोगों को आजादी बख्शता है। रियांता का यशखला बराबा नमस्हा, रीपा नमस्हा खाया रबा बाबा बाबा ले बे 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 या, रामा नमा बाबा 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 यो यशहा। अपने सरों पे हाथ रखो सारे। ये प्रोफेटिक चीज अभी हम करने जा रहे हैं। मेरे पीछे के हर तरह का खौफ, हर तरह का कंट्रोल, हर तरह की मैनिपुलेशन मेरी जिंदगी से जाती रहे, जाती रहे, जाती रहे। मैं अपना कंट्रोल संभालता हूं, मैं अपनी पोजीशन संभालता हूं, मैं अपने दिल पर खुदावंद को जगह देता हूं। आज से मैं किसी सिचुएशन से कंट्रोल नहीं होऊंगा, मैं कंट्रोल नहीं किया जाऊंगा, मैं सिर्फ खुदावंद से कंट्रोल होऊंगा। खुदावंद को मैं अपने दिल पर बिठाता हूं ताकि किसी चीज का मुझ पर कोई इख्तियार ना हो। अपने कदमों पे खड़े हो। रबाने में शियोलो क्रोसिया रियादा बाका सियोनो मोसियाहा रकायादा बासियोलो शियोसो खोलियो हो। वो लोग जिन्हें बुरे ख्यालात आती हैं, खुदावंद के राज में आपको कंट्रोल दे रहा हूं यीशु के नाम से। अब वो आप पर रूल नहीं करने पाएंगे यीशु के नाम से। कुफर की स्पिरिट जो आपके कानों में बोलती है वो आप पर रूल नहीं करने जाएगी यीशु मसीह के नाम से। रबाकाइनिया लो शेहा रकायादा बाबा बुरे ख्वाब जो आप पे कंट्रोल करते हैं यीशु मसीह के नाम से आज वो
भस्म होंगे यीशु मसीह के नाम से, क्योंकि आज से आप रूल करोगे यीशु मसीह के नाम से। कल की फिक्र जो आपको आज आती है, आज से उसका सर कुचले यीशु मसीह के नाम से। जो अपने फ्यूचर के इधर जो है, अपने फ्यूचर के बारे में परेशान है, खुदावंद कह रहा है कि इस खौफ को कुचल दे यीशु के नाम से, इस खौफ को कुचल दे। खुदावंद कह रहा है कि तू इस खौफ को कुचलेगा तो मैं तुझे बड़ी बड़ी गहरी गहरी बातें बताऊंगा जो मैंने तेरे वास्ते रखी हुई हैं। खुदावंद कह रहा है कि महज तू इस खौफ में मुब्तला है, खुदावंद कह रहा है तू महज खौफ में मुब्तला है, मैं तेरे लिए बड़ी ग्रेट चीजें रखी हुई हैं, लेकिन मैंने ये खौफ को तेरे अंदर आने दिया ताकि तू इसकी सीढ़ी को कुचल कर आगे बढ़ सके। तू इसकी सीढ़ी को कुचल कर अगली मंजिल पर जाए, ताकि अगली मंजिल पर तुझे कोई खौफ ना रहे। रियांदाबाशी, अगले 2 मिनट और प्रे करेंगे। रियांदाबासे के रियोंता हकशिहा, रियांदे बेरेने में से कोदो बोरोशिहा, रियांको लोबोरियोशी के सिरेरियोहा, रियादाबासा का याहा, रिंदे बेको सिरियो मसिरियाहा, रेबेबेबेबेबेने कोशाहा, रियाला ब्रस्ता काई याहा शाहा, इंडियाबाना मोहशोसियो कोलो प्रोसाहा, Riada kail ya hasa kale berede hoishaha. Ria mano moshiaha. Ria akaka kuri hoa hasaha. Ria ambarion shosyo kolobroho. खुदावंद कह रहा है कि मैं एक बड़ा काम करने जा रहा हूँ, सुने ध्यान से। खुदावंद कह रहा है कि मैं एक बहुत बड़ी करेज को और पावर को रिलीज करने जा रहा हूँ, और जो खुदावंद ने आपको ऑलरेडी दिखाई है पहले, खुदावंद उस पावर को, उस करेज को रिलीज करने जा रहा है, रिलीज करने जा रहा है खुदावंद उस चीजों को, और अपनी जिंदगी में वो चीजें फल लाते हुए देखेंगे। रिखारा सशियो सोको, अगले 2 मिनट और प्रे करेंगे हम। रखा या खुदावंद बोल रहा है और आपके लिए वो जबरदस्त कलाम करेगा जो आपको जरूरत है। राधा दा या दादा दा या दादा बाबा बाबा या हम रखा या बाबा बाहा, खुदावंद आज से आपको खुद इत्मीदी भी बख्शेगा। रखा या बादा बसाशियाहा री ऑटो पोरोसियो सोसियो हो, जो आप अपने आप को काफी जगहों पर कमतर समझना शुरू हो जाते हो, खुदावंद कह रहे हैं मैं रिमूव करूंगा इसको, क्योंकि आप इसके लिए बुलाए नहीं गए। राबा डा बाबा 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 रेंगा गा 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 या बाबा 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 बाला, रिया फायर आपको फ्री करे यीशु मसीह के नाम से। राबा बाबा बाबा बे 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 ने ओशाह रिका नामासा कादा बादाना साइशिया सोशिसिया Ribene me pedene gossi liberene cossiaha. Radada baba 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 yele he prosashiaha. Rikene me meshiho. बाप तेरा शुक्र हो इस कलाम के वास्ते, मैं तेरा शुक्र करता हूँ वो स्पिरिट जो तूने आज़ादी का और बादशाहत का आज रिलीज किया अपने लोगों पर। मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि आज से तू अपने लोगों के दिलों पर हुकूमत करेगा, और कोई चीज इनके ऊपर हुकूमत नहीं करने पाएगी, बल्कि तेरी हुकूमत होगी बाप, और तेरे सबब से ये हुकूमत करेंगे बाप। मैं तेरे लोगों को बरकत देता हूं और मैं तुझसे दुआ करता हूं बाप, ये बीज जो तेरा बोया गया है ये इनकी जिंदगी में 100 गुना फल लाए, और हमेशा बाप इनको ये कलाम तकवीयत और बरकत दे, यीशु मसीह के नाम से। आमीन आमीन आमीन।